इमरान रियाज ने अपने हवाले से कौन सी अहम अपडेट दे दी? जुनैद अकबर जारहाना मुल्क कैसे बंद करेंगे और अदालती बहरान के अहम नुकात किसने बताए? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। नाज़रीन, अपने वीलॉग के आगाज में सबसे पहले उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अहम अपडेट शेयर करते हुए बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस की दूसरी हाई कोर्ट से मुमकिन तैनाती रोकने के मामले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के किस किस जज ने खत लिखा, अहम तफसीलात सामने आ गई हैं। नाज़रीन, खत लिखने वाले 5 जजेस में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाजुल हक इसहाक खान और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज शामिल हैं, जबकि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद जाहिर खत लिखने वाले जजेस में शामिल नहीं। नाजरीन, इमरान रियाज ने बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अब नए चीफ जस्टिस ने आना है और आमिर फारूक की जगह किसी नए चीफ जस्टिस को लाने के लिए इस वक्त जो 2 सीनियर जजेस मौजूद हैं वो इंसाफ और कानून के साथ खड़े हुए हैं और उन्होंने जस्टिस आमिर फारूक की तरह निजाम की सहूलत कारी नहीं की। लिहाजा अब निजाम ये चाहता है कि कोई ऐसा चीफ जस्टिस आए जो आमिर फारूक की तरह उनकी सहूलत कारी कर सके। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 2 नए जजेस लाए गए हैं उन दोनों में से किसी को चीफ जस्टिस नहीं बनाया जा सकता क्योंकि वो जूनियर जज हैं। लिहाजा अब कोशिश ये की जा रही है कि किसी बाहर के जज को लाकर आमिर फारूक की जगह बिठा दिया जाए ताकि वो सीनियर जज भी हो और सीनियरिटी वाला लॉलीपॉप देकर वकला को खामोश करवा दिया जाए। इसी वजह से इन जजेस ने खत लिखा है ताकि अपना तहफुजात और खदशात का इजहार कर सकें। नाज़रीन, उसके बाद इमरान रियाज ने मारूफ सहाफी इंतजार हुसैन पंजोता का बयान बताया, जिसमें इंतजार हुसैन पंजोता का कहना था कि तारीख गवाह रहेगी कि जब आइन की असल रूह निकाल दी गई थी, अवाम के मैंडेट चुराए जा चुके थे, बुनियादी इंसानी हकूक तारीख की पस्त तरीन सतह पर थे और अदलिया की तकसीम इंतहा पर थी। उस वक्त पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने बजाय इन मसाइल की तरफ मुतवज्जो होने के सुप्रीम कोर्ट के टिकटॉक अकाउंट की जानिब तवज्जो की और हुक्म दिया कि सुप्रीम कोर्ट का टिकटॉक अकाउंट और इंस्टाग्राम अकाउंट मुकम्मल तौर पर चलाया जाए। नाज़रीन, इस खबर पर इमरान रियाज ने तजिया देते हुए कहा कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के बारे में क्या ही कहा जाए, जहां पर पाकिस्तान की अदलिया और कानून के साथ मुकम्मल तौर पर खिलवाड़ हो रहा है, कानून को बाईपास करके हुकूमत अपनी मर्जी से कवानीन बनाई जा रही है, वहां पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बजाय कि हुकूमत को इस सारे मामले में आड़े हाथों लेते, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट की पड़ी है। यही चीज जाहिर करती है कि पाकिस्तान में इस वक्त निजाम इंसाफ का क्या हाल हो चुका है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत तमाम के तमाम वकला और जजेस कितने कमजोर हो चुके हैं कि वो अपने ही लोगों को इंसाफ नहीं दिला सकते। इंतजार हुसैन पंजोता के साथ जो कुछ किया गया और जो कुछ पंजाब पुलिस ने उनके साथ किया, उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कान पर जून तक नहीं रहेंगी। नाजरीन, अब आने वाले दिनों में अदलिया के साथ क्या होता है ये तो वक्त ही बताएगा। इमरान रियाज ने तजिया देते हुए कहा कि जैसे ही जुनैद अकबर को सूबाई सदर के तौर पर तैनात किया गया था तो ये बात साफ जाहिर हो चुकी थी कि इमरान खान अब एक इंतहाई जारहाना मूड में आ चुके हैं और पार्टी के हार्ड लाइनर्स को आगे ला रहे हैं और अपनी होम्योपैथिक क़यादत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निजात दिला रहे हैं, क्योंकि इमरान खान समझते हैं कि इस वक्त हुकूमत लेना और वजीर आज़म बनने से ज्यादा अहम इस वक्त इस निजाम को शिकस्त देना है। लिहाजा उसके लिए नौजवान क़यादत और पार्टी के पक्के कारकुनान और हार्ड लाइनर्स को आगे लाना जरूरी है। जो भी पार्टी में डिप्लोमेटिक अंदाज में इमरान खान की बयानिया से पीछे हटकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सियासत करेगा, उसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई रोल नहीं रहेगा। उनको पीछे करके तमाम के तमाम नज़रियाती और हार्ड लाइनर्स को आगे लाया जा रहा है। नाज़रीन, उसके बाद इमरान रियाज ने हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि हुकूमत बार बार मीडिया पर यह खबरें चलवा रही है पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी आने वाली है। नाज़रीन, हालिया दिनों में इन्होंने अमरीकी बिजनेसमैन को लाकर यही साबित करने की कोशिश की कि पाकिस्तान में लोग सरमायाकारी करने में दिलचस्पी रखते हैं, जबकि ज़मीर हैदर साहब ने फरमाया कि मुझे एक वफाकी वजीर ने कहा कि पाकिस्तान में कोई सरमायाकारी नहीं आ सकती। ऐसा नहीं कि कोई सरमायाकारी लाना नहीं चाहता, बल्कि पाकिस्तान में सरमायाकारी आने की कैपेसिटी ही नहीं है। पीका कानून बन चुका है जिसने अमरीकी वफ्द को सरकारी वफ्द डिक्लेयर करके खबर चलवाई, इस पर पीका का कानून लगाकर इसको जेल में डालें। पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद अवाम या कोई भी बड़ा बिजनेसमैन इस हुकूमत के होते हुए पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं करना चाहता, क्योंकि सब जानते हैं कि यहाँ की अवाम इस हुकूमत को पसंद नहीं करती और ना ही यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट करने से उनको कोई रिटर्न मिलेगा।
لہٰذا سرمایہ کار صرف اپنا فائدہ سوچتا ہے۔ پاکستان میں جب تک معاشی اور سیاسی استحکام نہیں آتا تب تک پاکستان میں کوئی بھی سرمایہ کاری نہیں کرے گا۔ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پوری دنیا ترقی کی منازل طے کرتی ہوئی آگے بڑھ رہی ہے جبکہ پاکستان 100 سال پیچھے جا رہا ہے۔ اگر پاکستان کی ریاست نے ان چیزوں پر غور نہ کیا اور مستقبل کے لائے عمل طے نہ کیا تو پاکستان بہت پیچھے رہ جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ یہ تھی دن بھر کی اہم اپڈیٹس۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آئی آر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ عمران ریاض نے اپنے حوالے سے کون سی اہم اپڈیٹ دے دی؟ جنید اکبر جارحانہ ملک کیسے بند کریں گے اور عدالتی بحران کے اہم نکات کس نے بتائے؟ ناظرین، ان تمام سوالات کے جوابات معروف صحافی عمران ریاض نے اپنے حالیہ ویلاگ میں دیے ہیں۔ ناظرین، اپنے ویلاگ کے آغاز میں سب سے پہلے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اہم اپڈیٹ شیئر کرتے ہوئے بتایا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کی دوسری ہائی کورٹ سے ممکنہ تعیناتی روکنے کے معاملے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے کس جج نے خط لکھا؟ اہم تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ ناظرین، خط لکھنے والے 5 ججز میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز الحق اسحاق خان اور جسٹس سمن رفعت امتیاز شامل ہیں، جبکہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد ظاہر خط لکھنے والے ججز میں شامل نہیں۔ ناظرین، عمران ریاض نے بتایا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اب نئے چیف جسٹس نے آنا ہے اور عامر فاروق کی جگہ کسی نئے چیف جسٹس کو لانے کے لیے اس وقت جو 2 سینئر ججز موجود ہیں وہ انصاف اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے جسٹس عامر فاروق کی طرح نظام کی سہولت کاری نہیں کی۔ لہٰذا اب نظام یہ چاہتا ہے کہ کوئی ایسا چیف جسٹس آئے جو عامر فاروق کی طرح ان کی سہولت کاری کر سکے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو 2 نئے ججز لائے گئے ہیں ان دونوں میں سے کسی کو چیف جسٹس نہیں بنایا جا سکتا کیونکہ وہ جونیئر جج ہیں۔ لہٰذا اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی باہر کے جج کو لا کر عامر فاروق کی جگہ بٹھا دیا جائے تاکہ وہ سینئر جج بھی ہو اور سینیورٹی والا لالی پاپ دے کر وکلا کو خاموش کروا دیا جائے۔ اسی وجہ سے ان ججز نے خط لکھا ہے تاکہ اپنا تحفظات اور خدشات کا اظہار کر سکیں۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے معروف صحافی انتظار حسین پنجوتا کا بیان بتایا جس میں انتظار حسین پنجوتا کا کہنا تھا کہ تاریخ گواہ رہے گی کہ جب آئین کی اصل روح نکال دی گئی تھی، عوام کے مینڈیٹ چرائے جا چکے تھے، بنیادی انسانی حقوق تاریخ کی پست ترین سطح پر تھے اور عدلیہ کی تقسیم انتہا پر تھی، اس وقت پاکستان کے چیف جسٹس نے بجائے ان مسائل کی طرف متوجہ ہونے کے سپریم کورٹ کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کی جانب توجہ کی اور حکم دیا کہ سپریم کورٹ کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ اور انسٹاگرام اکاؤنٹ مکمل طور پر چلایا جائے۔ ناظرین، اس خبر پر عمران ریاض نے تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے چیف جسٹس کے بارے میں کیا ہی کہا جائے، جہاں پر پاکستان کی عدلیہ اور قانون کے ساتھ مکمل طور پر کھلواڑ ہو رہا ہے، قانون کو بائی پاس کر کے حکومت اپنی مرضی سے قوانین بنائی جا رہی ہے، وہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان بجائے کہ حکومت کو اس سارے معاملے میں آڑے ہاتھوں لیتے، چیف جسٹس آف پاکستان کو انسٹاگرام اور ٹویٹر اکاؤنٹ کی پڑی ہے۔ یہی چیز ظاہر کرتی ہے کہ پاکستان میں اس وقت نظام انصاف کا کیا حال ہو چکا ہے۔